अब चलते हैं एससीओ के समिट की तरफ। ज़रा नोट किया करें कि अंग्रेजी के बड़े अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अंदर एक बड़ा दिलचस्प किस्म का एनालिसिस छपा है, जो मुझे शक है कि भाई लोगों ने छपाया है, उन्होंने ही लिखा है, उन्होंने ही छपाया है, नाम किसी का दे दिया उसमें। ये एनालिसिस ये कहता है कि पाकिस्तान के जो 3 शहर हैं, इस्लामाबाद, कराची, लाहौर में एससीओ के समिट से पहले जो प्रोटेस्ट हुए हैं, ये एक बैरूनी साजिश लगती है जिसमें एससीओ के समिट को नाकाम बनाने की कोशिश की गई। उसमें नाम तो ये नहीं लिया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने साजिश की है, लेकिन आगे जो तफसीलात दी गई हैं उससे क्लियरली लगता है कि इस्लामाबाद के अंदर जो फेक खबर फैलाई गई कि इमरान खान की सेहत को ख़तरा है, लाहौर के अंदर एक तालिबा जो है उससे ज़्यादती की खबर फैलाई गई, कराची में कुछ और हो गया, ये सब फेक खबरें थी जिसके नतीजे में एससीओ के समिट को नाकाम बनाने की कोशिश की गई। अब ज़रा गौर कीजिए कि एससीओ के समिट के अंदर चीन प्रेजेंट है। एससीओ के समिट में हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में एक ब्रेक थ्रू हो रहा है। कौन एससीओ के समिट से बाहर है? अमेरिका या मगरब भी बाहर है? तो क्या इंसिनुएशन, इल्ज़ाम यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बेचारी यतीम पीटीआई जो है उसके पीछे अमेरिका खड़ा है, मगरब खड़ा है? वंस अगेन आपको अपने डिसर्निंग टूल की, अपने एनालिटिकल टूल की ज़रूरत है ये देखने और समझने के लिए कि किन किन तरीक़ों से भाई लोग जो हैं आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं और किस किस तरह से आपके जहन में मुख्तलिफ आइडियाज़ डालने की कोशिश करते हैं। और ये जो फुद्दू खाता इनका है, ये इन्होंने पता नहीं कब से हमारे साथ ये शुरू किया हुआ है, पता नहीं कितनी लंबी इसकी कहानी है, लेकिन उम्मीद मुझे ये है कि अब हम मज़ीद बेवकूफ़ जो है इनके हाथ नहीं बनेंगे। बहरहाल, कमिंग टू द एससीओ समिट, इस एससीओ समिट में पाकिस्तान की सो कॉल्ड जो इस्टेब्लिशमेंट के जनरल साहिबान हैं, उनका सबसे इम्पोर्टेंट गेस्ट चीन का प्राइम मिनिस्टर नहीं था, ये रूस का प्राइम मिनिस्टर भी नहीं था, क्योंकि चीन ने पता नहीं 200 लोग आए हैं, रूस से शायद 75 लोग आए हैं, लेकिन इनका सबसे इम्पोर्टेंट गेस्ट वो हिंदुस्तान का डेलीगेशन और हिंदुस्तान के फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर थे, जो महज 4 लोगों का डेलीगेशन लेकर यहाँ पे आए। जब वो वहाँ से निकले थे एक हफ़्ता पहले, उन्होंने कहा था कि यहाँ पे किसी भी किस्म की जो है बायलैटरल बातचीत जो है वो नहीं होगी, मैं तो सिर्फ एक रीजनल समिट में शिरकत के लिए जा रहा हूँ। ऑप्टिक्स तो यही रखे गए कि एक रीजनल समिट में शिरकत के लिए आए हैं, लेकिन कैमरे की आंख ने देखा और अखबारों ने इसको रिकॉर्ड किया, ख़ास करके हिंदुस्तान के, कि कैसे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में बहुत बेहतर वार्मथ देखी गई जब थोड़ी देर के लिए एक डिनर या लंच के टेबल के ऊपर इसहाक डार साहब के साथ जो है एस जयशंकर की मुलाकात हुई। एस जयशंकर साहब ने और उनकी नवाज शरीफ साहब से भी मुलाकात हुई, और एस जयशंकर जब वापस हिंदुस्तान पहुंचे हैं या निकल रहे थे तो उन्होंने एक से ज़्यादा ट्वीट किया जिसमें उन्होंने अपने पाकिस्तानी होस्ट्स की गर्मजोशी का उन्होंने बहुत ज़्यादा शुक्रिया जो है अदा किया। अब एस जयशंकर साहब के साथ जब मुलाकात हुई तो उसमें थोड़ी देर के लिए पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर जनाब मोहसिन नकवी साहब ने भी फिगर इन किया, जिन्होंने वहाँ पर एक तजवीज़ रखी कि हमें आगे बढ़ते हुए पाकिस्तान और हिंदुस्तान की क्रिकेट टीम्स के दरमियान में पाकिस्तान के अंदर उनके मैचेस होने चाहिए। गालिबन उसके बाद जो अभी फौरी तौर पे कोई टूर्नामेंट होगा उसके अंदर हिंदुस्तान की टीम को बुलाया जाएगा, और अब मुमकिन है कि हिंदुस्तान की टीम पाकिस्तान के अंदर आके प्ले करेगी, यानी क्रिकेट डिप्लोमेसी को ताल्लुका बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। फिर दूसरी उसमें बात ये हुई हिंदुस्तान की तरफ से था कि पहले कम अज़ कम हाई कमिश्नर्स जो हैं उनकी वापसी हो, यानी पाकिस्तान का हाई कमिश्नर दिल्ली पहुंचे, हिंदुस्तान का हाई कमिश्नर एक नया जो है वो इस्लामाबाद में आए। और मैं समझता हूँ बाय एंड लार्ज को कहा ही जा रहा है कि किसी भी चीज़ पे इत्तफाक नहीं हुआ, लेकिन ये वो चीज़ें हैं जिसकी पेशरफ जो है हो गई है। और नवंबर के दूसरे हफ्ते में, यानी 11 या 13 नवंबर के दरमियान आज़रबाईजान के शहर बाकू में शहबाज शरीफ साहब की और मोदी साहब की, हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर की भी एक छोटी सी मुलाकात जो है बायलैटरल किस्म की वहाँ पर उनके दरमियान अब मतवक्को है। तो आप ये समझते हैं कि एक डायनामिक जो है वो अनलीश हो गया। 2022 के मार्च के कुछ हफ्तों के बाद मैंने एनालिसिस आपके सामने रखा था कि कुछ अरसे के बाद अल्टीमेटली जब इलेक्शन हो जाएंगे जम्मू एंड कश्मीर में, तो जम्मू एंड कश्मीर को दोबारा से स्टेटहुड का दर्जा दे दिया जाएगा, जिसको स्टेटहुड के दर्जे से महरूम कर दिया गया था। मैंने सिंपल लॉजिक रखी थी कि हिंदुस्तान में हमेशा यूनियन टेरिटरीज स्टेट बनी है, कभी भी स्टेट किसी को डाउनग्रेड करके यूनियन टेरिटरी नहीं बनाया गया, और ये चीज़ हिंदुस्तान की तारीख और उसके इर्तका और एवोल्यूशन में बहुत अजीब चीज़ है। तो आप देखेंगे कि बहुत जल्दी जम्मू एंड कश्मीर जो है उसको स्टेटहुड का स्टेटस दोबारा मिलेगा, और ये वो जगह होगी जिसे एक पाकिस्तान को एक कंसेशन के तौर पे पेश किया जाएगा। ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत कहने लग जाएगी कि देखें अब तो हालात जो हैं वो ठीक हो रहे हैं और JNK दोबारा जो है वो स्टेट बन गई है। तो अब चूंकि उमर अब्दुल्ला वहाँ के चीफ मिनिस्टर बन गए हैं, वहाँ पर एक इलेक्शन हो गया है, कांग्रेस और उमर अब्दुल्ला की गवर्नमेंट जो है वहाँ बन गई है,
تو یہ بھی راستے میں سے ایک ہرڈل جو ہے وہ ریموو ہوتے نظر آتی. میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان کی فارمر جو ایمبیسڈر ہیں برطانیہ اور امریکہ کی، جناب ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ، انہوں نے ایک کالم کہیں لکھا کسی اخبار میں، جس میں انہوں نے لکھا کہ جو جموں و کشمیر کے الیکشن ہوئے ہیں یہ در حقیقت بی جے پی کی بہت بڑی ناکامی ہے. میں حیران ہوں کہ ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ جو اتنی تجربہ کار، اتنی انٹیلیجنٹ ہیں، انہوں نے یہ کنکلوژن کیسے نکالا. در حقیقت بی جے پی کا یہاں پر انٹرسٹ اپنی پارٹی کا نہیں ہے، ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ در حقیقت ہندوستانی اسٹیٹ، ریاست اور اس کے مستقبل کا ہے. اور اس لحاظ سے الیکشن ہو گئے، پیسفل ہوئے، پاکستان نے اس میں کوئی انٹرفیئر نہیں کیا. یہ بی جے پی کی اور نریندر مودی کی حکومت کی بہت بڑی کامیابی ہے. اور یوں انہوں نے آرٹیکل 370 کے ختم ہونا اور کشمیر کا باقاعدہ ہندوستان کی ٹیریٹری میں شامل ہو جانا اور کشمیریوں کا بھی اس کو ایک تسلیم کر لینا اس الیکشن کی شکل میں، یہ ان کی ایک بہت بڑی اسٹیٹ کی، ریاست کی ایک کامیابی ہے. اور اسے ہمارے لیے سمجھنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. بڑی انٹرسٹنگ چیز نوٹ کریں کہ 48 گھنٹے پہلے جب جناب نواز شریف صاحب کے ساتھ ہندوستان کی پرومیننٹ جرنلسٹ برکھا دت صاحبہ کی ملاقات ہوئی، تو برکھا دت صاحبہ نے اپنی اس ملاقات کو سم اپ کیا اپنے چھوٹے سے ویڈیو کے اندر، ویلاگ کے اندر، اور اس کو انہوں نے لکھا بھی. اس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان یہ اصرار کرتے تھے جب تک وہ پاکستان کے پرائم منسٹر تھے کہ ہندوستان اور پاکستان میں انگیجمنٹ اس وقت ہوگی جب ہندوستان اور مودی سرکار آرٹیکل 370 کا جو فیصلہ ہے اسے ریورس کریں گے، اور نواز شریف صاحب کی اس حوالے سے کوئی ریزرویشن نہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا ہندوستان پاکستان کے درمیان جو ڈائنامک انلیش ہو رہا ہے یہ عمران خان کی ناکامی ہے یا یہ کسی اور کی ناکامی ہے؟ اور اگر یہ کسی اور کی ناکامی ہے تو یہ پاکستان میں کون ہے جس نے اب ہندوستان کے سامنے سرنڈر کر دیا ہے؟ تھوڑی سی میں آپ کی مدد کر دوں اس حوالے سے. وہ کون ہے جس کے اوپر ہندوستان کی پارلیمنٹ پہ حملے کا الزام تھا؟ وہ کون تھا جس کے اوپر ممبئی کی دہشت گردی کا الزام تھا جب سرداری حکومت تعلقات کو بہتر کرنا چاہتی تھی؟ وہ کون تھا جب نواز شریف جو ہے انہوں نے 2015 کے دسمبر میں نریندر مودی کو اپنے گھر میں ایک شادی کے اوپر بلایا تو وہ کون تھا جس کے اوپر یہ الزام لگا کہ انہوں نے تعلقات کا راستہ روکنے کے لیے پٹھان کوٹ کر دیا؟ وہ کون تھا جن کے اوپر 2016 میں یہ الزام لگا کہ انہوں نے اڑی کے اوپر حملہ کر دیا؟ اور باقی بھی سارے الزامات اس حوالے سے ہیں. تو یہ سوچنے کی بات ہے کہ وہ کون سی طاقت ہے پاکستان کے اندر جس نے اب ہندوستان کی ہیجمنی کو اور ہندوستان کی طاقت کو ایک ریکوائرمنٹ کے طور پر بالآخر انہوں نے اسے تسلیم کر لیا ہے اور انہوں نے سرنڈر کر دیا ہے. یعنی ایک سرنڈر وہ تھا جہاں جنرل نیازی نے 16 دسمبر 1971 میں جو انسٹرومنٹ آف سرنڈر تھا اس کے اوپر سگنیچر کیے. دوسرا وہ سرنڈر تھا جو 2021 اور 2022 میں پاکستان کے آرمی چیف جنرل باجوہ نے سرنڈر کے اوپر سگنیچر کیے، جس کے پارٹ اینڈ پارسل کے طور پہ پاکستان میں ریجیم چینج آپریشن ہوا اور اس سیاسی لیڈر کو یا پرائم منسٹر کو، قداور شخصیت کو راستے سے ہٹا دیا گیا جو ہندوستان کے ساتھ ایک سیلف رسپیکٹنگ ڈیل کرنا چاہتا تھا اور کہتا تھا کہ ہمیں ہندوستان کے ساتھ ایک سیلف رسپیکٹنگ ڈیل چاہیے، اور جو ہندوستان پاکستان کے تعلقات کا ایک بہت بڑا دائی تھا، جو چاہتا تھا کہ تعلقات جو ہیں بہتر ہوں. جب وہ پرائم منسٹر بنا تو اس نے اپنی پہلی اسپیچ جو کی تھی 25 یا 26 جولائی 2018 کو اس نے کہا تھا کہ اگر آپ ہماری طرف ایک قدم بڑھائیں گے تو ہم آپ کی طرف 2 قدم بڑھائیں گے. پہلا کام جو اس نے کیا فورن پالیسی کا وہ یہ کیا تھا کہ ہندوستان کے پرائم منسٹر کو خط لکھ کے کہا تھا کہ یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں ہمارے فورن منسٹرز کو ملنے دیجیے، جو بعد میں چیز نہیں ہو سکی چونکہ ہندوستان نے اس کا راستہ جو ہے وہ روک دیا تھا. تو یہ بڑے انٹرسٹنگ کوشچن ہے کہ اب یہ جو ڈائنامک انلیش ہو رہا ہے اس کا، اور کیا ہندوستان کی وہ یونین گورنمنٹ ہندوستان کی جو ہمیشہ یہ اصرار کرتی رہی کہ ہم پاکستان میں ایک جرنیل کنٹرول یا ملٹری کنٹرول پاکستان جو ہے اس کے ساتھ ہم ڈیل نہیں کریں گے، ہمیں ایک جینون سویلین ڈیموکریٹک گورنمنٹ چاہیے، وہ اس جعلی حکومت کے ساتھ جو ایک اللیگل حکومت ہے پاکستان میں، شریف زرداری کا ٹولہ ہے، اس کے ساتھ اپنے تعلقات کو آگے بڑھا پائیں گے؟ بڑے انٹرسٹنگ کویسچن ہے. اور اگر ایسا ہوگا تو پھر پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس پہ اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ اور پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان جنہیں ان ریجنل سچویشن اور ڈائنامکس کے 2018 19 20 21 میں سمجھ ہی نہیں آئی، جس کی کہ ان کو قیمت ادا کرنی پڑی، اب وہ ان تمام ڈیولپمنٹس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اس پہ ایموشنل ریئیکشن کرنے کا اب کوئی مقام بچا نہیں ہے، اس کی کوئی سپیس نہیں ہے، بیکاز اس ڈائنامک نے اب اسی ڈائریکشن کے اوپر چلنا ہے اور پاکستان کی تمام پالیٹکس انکلوڈنگ عمران خان اینڈ پاکستان تحریک انصاف کو اس نئے بدلتے ہوئے ڈائنامک کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا ہوگا. اگلے کسی ویلاگ میں میں آپ کے کویسچنز دیکھوں گا، میں مزید اس کے حوالے سے آپ کے کویسچنز کو ایڈریس کرنے کی کوشش کروں گا. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.